पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला सुहेल अफरीदी का कराची और हैदराबाद का दौरा। इस दौरे के अंदर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया, सिंध के अंदर दाखिल होते हुए क्या सूरत हाल सामने थी, आवाम का एक जमे गफीर, आवाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया। लाइव अपडेट हमारे साथ मौजूद है, आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ताहा अहमद और आप देख रहे हैं डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म सफेराज। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ आपको यह भी बताते चलें कि हेटर्स की जानिब से हमारे चैनल को मुसलसल रिपोर्ट किया जा रहा है, जिसका अजाला आप इस तरह से कर सकते हैं कि एक से ज्यादा कमेंट्स कीजिएगा और वीडियो को लाइक करके अहबाब के साथ, जानने वालों के साथ और रिश्तेदारों के साथ शेयर कर दीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सुहेल अफरीदी जो कि वजीर आला हैं और पीटीआई के अहम रहनुमा भी हैं, वो इस वक्त हैदराबाद और कराची के दौरे पे हैं और कराची पहुंच चुके हैं। अगर इब्तदा से बात की जाए तो जनाबे वाला इनने इस्लामाबाद से जाना था, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पे मौसमी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए एयर ब्लू की जो परवाज थी वो डिले हो गई थी। पहले इनने 10 बजे पहुंचना था, लेकिन अब जो है वो डिले होती होती खासा टाइम गुजर गया, जिसके बाद सुहेल अफरीदी साहब ने एक फैसला किया और वो फैसला ये था कि अब वो एयर ब्लू से नहीं बल्कि किसी और एयरलाइन का इस्तेमाल करते हुए कराची जाएंगे और उनने आखिरकार पीआई का इंतखाब किया और पीआईए का जहाज जो है वो उनको लेकर कराची पहुंचा। जब वो कराची गए तो कराची में जाके मंजर ही तब्दील हुआ था। उनके पंजाब के दौरे को देखा जाए तो एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि अब जो हुकूमती ओहदेदारान हैं वो इतने जबरदस्त तरीके से इस्तकबाल करेंगे, लेकिन जो सूरत हाल देखी गई उस सूरत हाल ने आवाम के दिलों को जीत लिया। आवाम खुशी के साथ फूले समारी। पीटीआई जो है वो बहुत ज्यादा मुतमिन नजर आ रही है, जिसके हवाले से उनने मीडिया टॉक के अंदर भी सुहेल अफरीदी साहब ने कहा कि इस वक्त तक तो हम मुतमिन, आगे का पता नहीं कि क्या कुछ होता है। सुहेल अफरीदी साहब कराची पहुंचते हैं, कराची बड़ा पुरतबाक तरीके से इनका इस्तकबाल करता है। इनको उनका विरसा, उनका जो एक रवायती निशान है वो अजरक पहनाई जाती है, सिंधी टोपी पहनाई जाती है, इज्जत दी जाती है और बड़े एहतराम के साथ इन्हें ले जाया जाता है। सिंध गवर्नमेंट ने यह वाज़ेह ऐलान किया था कि अगर सुहेल अफरीदी साहब कराची आते हैं या सिंध में आते हैं तो इन्हें सरकारी प्रोटोकॉल दिया जाएगा। और इस वक्त भी इनके साथ पुलिस की मोबाइल्स मौजूद हैं, पुलिस की गाड़ियां मौजूद हैं, इनको फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जा रही है। साथ ही साथ इनको लाहौर के खानों की दावत दी गई, बिरयानी की दावत, निहारी की दावत दी गई। साथ ही साथ उनको ये कहा गया कि अगर सुहेल अफरीदी साहब हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे तो हम भी इनके साथ हर तरह का कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। अगर वो कराची के अंदर आके या सिंध के अंदर आके हुकूमत के ऊपर तनकीद करते हैं तो हमेशा से जो जमहूरी माशरे हैं उनके अंदर ऐसा होता रहा है। आपने अगर अमेरिका के अंदर देखा हो तो अमेरिका में ज़ोहरान ममदानी ने कितने जबरदस्त तरीके से जो ट्रंप है, इस वक्त वहां के सदर हैं, उनके ऊपर तनकीद की, लेकिन जब उनकी मुलाकात हुई तो ट्रंप ने कितनी अजरफी और कितनी खूबसूरत तरीके के साथ उनका इस्तकबाल किया। और अब इसी तरह से कराची के अंदर भी हुआ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इक्तदार में है और सुहेल अफरीदी जो है वो एक सूबे से दूसरे सूबे में गए हैं और पीपल्स पार्टी ने कहा है कि ये हमारे मेहमान हैं, हमारे पास आए हैं, हम इन्हें सिक्योरिटी देंगे, हमें इज्जत देंगे, हम इनका साथ देंगे। जब तक ये कानून और आइन को अपने हाथ में नहीं रखते तो सूबा और सूबे की सारी बॉडीज जो है वो इनके साथ चलेंगी। यहां पे अब इम्तिहान शुरू होता है जनाबे वाला पीटीआई का कि पीटीआई अब किस तरह से एक्ट करती है, काम करती है। क्या पीटीआई के कारकुनान जो है उनको कंट्रोल में रखा जाता है या फिर वो गुस्से और गम की सूरत के अंदर और हुकूमत के ऊपर जो अपनी नाराजगी का इजहार है वो किसी और तरीके से करते हैं? क्या वो तोड़ फोड़ करते हैं या फिर पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं? अगर तोड़ फोड़ की जाती है फिर तो हुकूमत जो है वो एक्शन लेगी और पुलिस भी फिर एक्शन में आ जाएगी और फिर गिला तो बनता है इनके साथ कि हमने तो आपका साथ दिया था, लेकिन अब देखिए कि आपके साथ क्या सूरत हाल है। लेकिन इस वक्त तक सुहेल अफरीदी साहब कराची में हैं और जो कराची है उसकी मार्केट्स का दौरा कर रहे हैं। आवाम ने एक बड़ी खूबसूरत तरीके से इस्तकबाल किया है, कराची की आवाम निकल आई है और एक बड़ी देर बाद, एक मुद्दत बाद ऐसे हुआ है कि इतनी बड़ी तादाद के अंदर पीटीआई का कारकुन जो है वो अपने घरों से बाहर निकला है या पीटीआई की कॉल के ऊपर इतना बड़ा रद्द-ए-अमल दिया है। तो और ये एक अलार्मिंग सिचुएशन बन सकती है हुकूमत पंजाब के लिए भी। और पंजाब की हुकूमत के लिए एक पैगाम है कि सियासतदान ऐसे होते हैं जनाब, इनको देखिए। आला जर्फी का मुजाहरा ये होता है कि तनकीद करते रहे और इख्तलाफ है
इख्तलाफ के बावजूद भी कितने खूबसूरत तरीके से मेहमान नवाजी की, कितने खूबसूरत तरीके से इनको प्रोटोकॉल दिया, कितने खूबसूरत तरीके से सिक्योरिटी दी और कितनी इज्जत दी। इतनी इज्जत आप भी अगर दे देते तो आपके कद में भी इजाफा हो जाता। लेकिन आपने क्या किया? आपने वो किया जो देख के, जो सुन के तारीख शर्माती है, तारीख मुंह छुपाती फिरती है। आपकी अपनी दुर दुर और फिटकार आपके मुंह पे आई है कि आपने इतनी गलाजत और इतनी बेहुदगी का मुजाहरा किया है कि एक बंदा आपके पास मेहमान आया है, उस मेहमान को मेहमान नवाजी देने की बजाय, उसको इज्जत, उसको एहतराम देने की बजाय आप उसको धक्के दे रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए कि आप उसके रास्ते के अंदर रुकावटें पेश कर रहे हैं। वो एक हुकूमती नुमाइंदा था, वो इस वक्त रूलिंग सीएम है। आपको चाहिए था कि आप उसका एहतराम करते, इज्जत देते, वकार देते। पता लगता कि जनाब सियासी घराने की एक कमेटी बैठी हुई है, पता चलता कि जनाब सियासतदान बैठे हुए हैं। जरदारी साहब का बेटा बैठा हुआ है ना, वो भी सियासतदान है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बैठे हुए हैं ना, उधर के गवर्नर्स ने कहा कि भाई हम आपके साथ हैं। उधर के जनाब सारी की सारी बॉडीज ने कहा, उधर के पॉलिटिशियंस ने कहा आप हमारे पास आओ, हम आपको खाने खिलाते हैं, आप हमारे पास आओ, हम आपको इज्जत देते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं। लेकिन पंजाब गवर्नमेंट को शर्म आनी चाहिए, इधर इन्हें डूब मरना चाहिए। और ये जुमले मैं एक मुद्दत के बाद सख्त हैंड के साथ बोल रहा हूं। जनाब आपको सोचने का मुकाम है, समझने का मुकाम है। मरियम बीबी के जुड़े हाथ देख लें कि कुछ ना कुछ अपनी सियासत के ऊपर रहम खाएं। आप बोर्ड लगवा के, आप वीडियोस बना के, या आप पीआर की कैंपेन्स करके नहीं करेंगी। आपकी अपनी एक्टिविटीज बताएंगी, आपका किरदार बताएगा, आपका अमल बताएगा। आप खुद बताएंगी कि जनाब हम इस काबिल हैं कि हमें दोबारा लाया जाए। आप जनाबे वाला ऐसा परफॉर्म करें, आप सिर्फ सड़कें ना बनाएं बल्कि अवाम के दिलों के अंदर जगह भी बनाएं। आप अवाम को अपने साथ लेके चले, अवाम आपकी गर्विदा हो जाए, ना सिर्फ वीडियोस के अंदर बल्कि आपकी, वो पंजाबी में कहते हैं ना, कंड पीछे भी अवाम ताड़ी तारीफ करे, अवाम ताड़ा साथ देवे। तो जनाबे वाला आपको ये सोचना चाहिए कि आप एक बड़े सूबे की वजीर आला है, आपने अवाम के दिलों में घर करना है। और अगली बार जब आप गवर्नमेंट में आए, और उम्मीद ये करते हैं कि शायद आप आ जाएं, तो अगली बार अगर आप गवर्नमेंट में आए तो आपको अवाम ये ना कहे कि जनाब ये मैंडेट चोरी के साथ आए हैं, आपको अवाम ये ना कहे कि ये धांधली के साथ आए हैं, बल्कि अवाम कहे कि हमने वोट दिया था। वज़ीर आला के पहले साल की कारकर्दगी आपके सामने है। हमने उन्हें कहा था कि जनाब आपका हक क्या है। हमने ये पगड़ी, ये दस्तार मरियम नवाज को दी है, हमने जिम्मेदारी पंजाब की मरियम नवाज को दी है। ऐसे नहीं होना चाहिए कि जनाब के अगली बार आप आके बैठे हैं या आपको वोट देने ही ना पसंद करें। आपको चाहिए कि आप वजीर आला होने का हक अदा करें, अवाम का साथ दें। अगली बार के लिए अब महमूद खान अचकजई साहब गए हुए हैं, बराए मेहरबानी उनका साथ दीजिएगा और आपनी जो माजी की गलतियां हैं उनका अजाला कीजिएगा। अब बढ़ते हैं कराची की जानिब। जनाब कराची में इस्तकबाल हुआ है और बड़े पुरतफाक तरीके से हुआ है। जब मैं कराची की सूरत हाल देखता हूं, मैं कराची को कवर करने नहीं जा सका, लेकिन मैंने पंजाब में कवरेज की है। मैंने जो सरगोदा के अंदर मैंने कवरेज की थी, जो मैंने लाहौर के अंदर कवरेज की है, उसके अलावा मैंने पेशावर के अंदर जो कवरेज की है, बिहाइंड द कैमरा रह के मैं काम कर चुका हूं और मैंने पीटीआई के मुतअद्दिद जलसों को कवर किया है। और आपके कुछ ओहदेदारान हैं जिनके ऊपर तनकीद करने के बाद मेरे चैनल्स को डिलीट कर दिया गया है। मैं खुल के बात करूंगा, मैं बोलूंगा। अभी मैंने वो फुटेज सामने नहीं रखनी, वो वीडियो सामने नहीं रखनी जिस वीडियो के बाद मेरे चैनल को डिलीट किया। मैं नाम भी नहीं डिस्क्लोज करता कि जिसकी मैंने मंजी ठोकी थी, जिसके बाद जनाब मेरे चैनल को डिलीट किया गया और मेरे ऊपर एलिगेशंस लगाई गई, मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मुझे मारा गया, मुझे धमकाया गया। मेरा अभी ये मुद्दा ही नहीं है, मेरा टॉपिक ही नहीं है। मुझे लाहौर के जलसे याद आती हैं, मुझे केपी के जलसे याद आती हैं, मुझे पंजाब के जलसे याद आती हैं, सरगोदा के जलसे याद आते हैं। मुझे जनाबे वाला दीगर जो पीटीआई के इमरान खान साहब जैसे ही वजीर आजम की सीट से उतरे थे, जब उनको निकाला गया था, तब जो उन्होंने जलसे किए थे, मुझे वो लम्हात इस वक्त याद आ गए हैं। मुझे पीटीआई का वो पुराने वाला कैंडिडेट याद आ गया। और यकीन माने इस वक्त पीटीआई के लिए एक खुशी का फैक्टर है, एक बड़े इत्मीनान होता है कि अवाम अपना हक इस्तेमाल करना चाह रही है। अवाम के अंदर ये जुर्रत आई है, ये हौसला आया है कि वो अंदर की बात, दिल की बात सामने रख सकती है। पीटीआई के साथ इख्तलाफ, पीटीआई की गलतियों के ऊपर तनकीद अपनी जगह, लेकिन एक अवामी पार्टी है, उनका हक बनता है, उनकी जिम्मेदारी भी बनती है कि अवाम को गाइड करे और सही तरीके से गाइड करे। उनके अंदर कुछ गलतियां हुई, उनके साथ एतराज है,
اس کے اوپر بھی ہم کسی دن بات کریں گے. شہباز گل صاحب کے ساتھ بھی میں نے ذرا دو ہاتھ کرنے ہیں, بادشاہت کرنی ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب کے حوالے سے بھی کچھ باتیں ہیں جو میرے دل کے اندر ہیں, میں کرنا چاہتا ہوں. لیکن کراچی کی جو صورتحال ہے وہ صورتحال بڑا خوبصورت منظر پیش کر رہی ہے. اور جو سہیل افریدی صاحب نے ٹاک کی, اس پہ بھی میں داد دیتا ہوں کہ آپ نے اپنا سٹانس رکھا بڑی خوبصورت طریقے سے. الفاظ کا چناؤ بھی آپ کا بہتر تھا پہلے کی نسبت, وہ نہیں تھا جو ہونا چاہیے لیکن آپ کا بہتر تھا. آپ نے رد عمل بڑی خوبصورت طریقے سے پہلے کی نسبت دیا, اور امید ہے کہ آپ مزید بہتر کریں گے, اور مزید بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کسی نتیجے پہ پہنچیں گے. اور اس وقت پیپلز پارٹی جو ہے وہ بڑی زبردست گیم کھیل رہی ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کو پتا ہے بے شک ہماری مخالفت ہے, بے شک ہم تنقید کرتے رہے, وہ ہم پہ تنقید کرتے رہے, لیکن آنے والا مستقبل جو ہے وہ پی ٹی آئی کو چاہتا ہے. عوام جو ہے وہ پی ٹی آئی کو چاہتی ہے, جو یوتھ ہے وہ پی ٹی آئی کو چاہتی ہے. جب انہیں آزادی دی کہ یہ جلسہ کر سکتے ہیں, اجازت دی کہ یہ ایوان قائد میں جلسے کے لیے آئیں, آ کے بات کریں, تو عوام نکلی. اور کیونکہ حکومتی اجازت کے ساتھ نکلی تو پھر انہیں پتا چلا کہ واقعی طور پر اتنی بڑی تعداد کراچی جیسے شہر میں جہاں ایم کیو ایم کا راج رہا ہے, جہاں پی پی کا راج رہا ہے, جہاں اتنا بڑا پریشر ہے, جہاں دھڑے بندیاں ہیں, جہاں کل تک لوگ مار دیے جاتے تھے اپنی سیاسی رائے یا اختلاف کے اظہار پہ, جہاں انہیں اٹھا لیا جاتا تھا, جہاں لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوتا تھا کہ ہم گھر سے نکلیں گے, ہم زندہ واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے, وہاں پہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں نکلے ہیں اور استقبال کے لیے ایسے کھڑے ہوئے ہیں سڑکوں کے ساتھ کہ میں بیان ہی نہیں کر سکتا. میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت کراچی کی عوام یہ نہیں سمجھ رہی کہ سہیل افریدی آیا ہے, بلکہ کراچی کی عوام یہ مان رہی ہے, یہ سوچ رہی ہے, یہ سمجھ رہی ہے کہ جیل سے نکل کے, اور منظر بھی یہی ہے کہ جیل سے نکل کے کپتان صاحب خود آ گئے ہیں, عمران خان صاحب خود کراچی کے دورے کے لیے آئے ہیں. اتنی بڑی تعداد عمران خان صاحب کے دورے پہ ہوا کرتی تھی. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اب کہانی صرف ملاقات تک نہیں ہونی چاہیے, آپ کو چاہیے کہ آپ اب یہ مطالبہ کریں کہ آپ جو بات کرتے ہیں کوئی درمیانی رستہ نکالو, کوئی سمجھداری کی بات کرو, اور عمران خان صاحب کو رہائی دلواؤ, عمران خان صاحب کی رہائی کی بات کرو. ملاقات تک اب محدود نہ رہو, سوچو چھوٹا نہ, بلکہ ایک بہترین اپروچ کے ساتھ چلو اور کہو کہ بھائی ہمارے لیڈر کو رہا کیا جائے. اور پھر جب عمران خان صاحب باہر آئیں اور آپ کی جتنی غلطیاں, جتنے آپ کے یہ یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو بھی ایک, میں کہتا ہوں کہ تھمی پڑ جائے گی, ان کو بھی ایک کنٹرول ہو جائے گا کہ ان کا منہ ڈھکنے والا کوئی ہو جائے گا. یہ جو اداروں کے اوپر کیچڑ اچھالنے میں مصروف ہے, سچی جھوٹی لگی لپٹی جیسا دل کرتا ہے یہ کر دیتے ہیں. عمران خان صاحب ان کے منہوں کے اوپر میں کہتا ہوں کہ ٹیپے لگانے والے ہوں گے, جملہ تو میں نے کوئی اور استعمال کرنا تھا, لیکن ان کے منہ بند کرنے والے ہوں گے, ان کو بتانے والا بندہ ہوگا. وہ بندے جو عمران خان کی آڑ میں, ان کی سپورٹ کی آڑ میں آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں, ان کو میں کہتا ہوں کہ ان کے منہ بند ہونے چاہیے, ان کو روکا جانا چاہیے. اگر ان کے منہ کل تک بند ہوتے تو آپ کا لیڈر آج جیل میں نہ بیٹھا ہوتا, آج شاید وہ آپ کے حکومتی حلقوں کے اندر کہیں نہ کہیں بیٹھے ہوتے, ہو سکتا ہے وہ وزیر اعظم بھی ہوتے. لیکن آپ کے انہی یوٹیوبرز نے, آپ کے انہی کنٹینٹ کریٹرز نے ایسا ماحول کریٹ کر دیا کہ عمران خان صاحب کا اس وقت باہر آنا مشکل ہے. عمران خان صاحب کو سپیس نہیں دی جا رہی. آپ کے مطابق قید تنہائی ہے, آپ کے مطابق ان کو آئسولیشن کے اندر رکھا جا رہا ہے. یہ ظلم کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ آپ کے اپنے رد عمل سے کیا جا رہا ہے. جب کوئی چھوٹا بات کرتا ہے تو بڑے کے ساتھ سوال کیا جاتا ہے, بڑے کو پوچھا جاتا ہے, ہاں بھائی تو نے بڑھایا تھا, تو نے بتایا تھا, تو نے سمجھایا تھا. اب جب یہ ریئیکشن سامنے آیا ہے عوام کا, اس کے بعد کراچی جو ہے, کراچی کی سب ایم این ای بیٹھے ہوئے, وہ بندہ سیاستدان ہے, لاکھ اختلاف ہے اس بندے سے, لاکھ اعتراضات ہیں, لیکن سیاست اس بندے کو بخوبی آتی ہے. اپنے بیٹے کو وہ سمجھانا جانتا ہے. جناب والا اس بندے نے بڑے سمارٹلی کھیلا ہے حکومت کے ساتھ. انہیں پتا ہے کہ جناب ٹائم دے دیا گیا 6 مہینوں کا, کہ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو پھر تبدیلی آئے گی.
ایک طرف صحافی بار بار انکشافات کر رہے ہیں کہ ٹائم دیا گیا ہے، بڑا چینج آ سکتا ہے، اندر کوئی باتیں چل رہی ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان سے خوش نہیں ہے. دوسری جانب جو سہیل صاحب ہیں، سہیل ویڑائچ صاحب، ان کا ونڈر بوائے کو کنسپٹ گردش کر رہا ہے. اس کے اوپر اگلے ولاگ میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ یا کسی اور ویڈیو میں، ابھی کچھ مصروفیات چل رہی ہیں، میں زیادہ ڈیٹیل کے اندر ریسرچ نہیں کر سک رہا، اس وجہ سے یہ ویڈیو آپ کے تک نہیں پہنچی. میں چاہ رہا ہوں کہ ڈیپلی تھوڑا سا آپ کو ریسرچ کے ساتھ بات بتائی جائے، سمجھایا جائے، اور ڈیپ ڈگ کر کے اور کسی فروٹفل ڈسکشن کے ساتھ جو ہے معاملہ ختم ہو. تو جناب اب کیونکہ انہیں پتا ہے کہ مستقبل میں کسی وقت کوئی ڈر نہ آ سکتا ہے، عوامی پارٹی پی ٹی آئی ہے اور مینڈیٹ ان کو ملے گا اگر فیئر اور فری الیکشن ہوتا ہے، تو اب انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت بھی ان سے اتحاد کرنا پڑ جائے. اور ابھی میں منصور علی خان صاحب کا ایک ولاگ دیکھ رہا تھا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ پی پی کا جو پاسٹ پرانا بھٹو دور کا یا بے نظیر دور کا سپورٹر ہے، اس کے پاس پنجاب کے اندر دوسرا آپشن پی ٹی آئی تھا، انہوں نے پی ٹی آئی میں شفٹ کیا. اب بھی این ممکن ہے کہ پی پی کا اگلا اتحاد کسی اور پارٹی کی بجائے پی ٹی آئی کے ساتھ ہو جائے. اور انہوں نے کہا کہ یہ صورتحال جو ہے وہ پی ایم ایل این کے کیس میں مختلف ہے. ایسا نہیں ہے کہ پی ایم ایل این کا سپورٹر پی ٹی آئی میں گیا، بہت چھوٹی تعداد ہے اگر گیا بھی ہے. تو سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ پی ایم ایل این کو چھوڑ کے ان کا سپورٹر اگر کسی اور پارٹی میں گیا تو وہ پارٹی کون سی تھی؟ جب نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی، ان کو نکالا گیا اور یہ جگہ جگہ پہ جا کے روتے پھر رہے تھے، ڈنڈورا پیٹتے تھے، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، اور باں ان کی لگی ہوئی تھی. تو اس وقت عوام جو تھی وہ بابا خادم حسین رضوی کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی. ان کے اوپر عوام، میں کہتا ہوں کہ ان کی تصویریں بنا کے، ان کے خاکے، ان کے سکیچز بنا کے اوپر عوام جوتے مار رہی تھی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. عوام ان کو رگڑا لگا رہی تھی، عوام ان کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتی تھی، ان کے نام نہیں سننا چاہتی تھی. آج یہ حکومتی نمائندے آگے بن کے بیٹھے ہیں، آج یہ آگے جناب آپ کے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ رکھ کے بیٹھ گئے ہیں. ان کے کرداروں کے اوپر انگلیاں اٹھائی گئی ہیں اور عوام ان سے 1% بھی اس وقت راضی نہیں ہے. ناصر مدنی صاحب کے حوالے سے غیر مصدقہ اطلاعات آ رہی ہیں، انہوں نے مریم نواز پہ تنقید کی اور انہیں اٹھا لیا. تو شرم آنی چاہیے، حیا آنی چاہیے. میں ایک ایونٹ کے اندر، ایک سیمینار کے اندر موجود تھا، اس میں دعوت دی گئی نون لیگ کی ایک وزیر کو، ایک غالباً ایم این اے تھی، میں اب نام نہیں ڈسکلوز کروں گا، لیکن انہوں نے کہا کہ جناب میرے اوپر کوئی تنقید کرتا ہے میں فوراً اسے بلاک کرتی ہوں. کیوں؟ یہ ایسے لوگ ہیں جو فرعون بنے بیٹھے ہیں، تنقید سننا ہی نہیں چاہتے. یہ ایسے لوگ ہیں جن کو شرم نہیں آتی. یہ ایسے لوگ ہیں جن نے نعوذ باللہ خود کو پتہ نہیں کیا سمجھ لیا ہے. جناب والا تھوڑا سا نا سافٹ کارنر رکھو، گورننس کرنی ہے تو آؤ میں آپ کو ٹیوشن پڑھا دیتا ہوں. میں نے گڈ گورننس کا سبجیکٹ پڑھا ہوا ہے اور میں نے سکورنگ بھی اچھی کی تھی. میں آپ کو پڑھا دیتا ہوں کہ جی پی پی کیا ہے، گورننس اینڈ پبلک پالیسی کیسے چلتی ہے. میں جرنلزم کا اسٹوڈنٹ ہوں. مریم نواز صاحبہ آپ نے بے شک کچھ نہیں کیا، آپ دوڑی ہوئی ہیں، لیکن میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ پالیسیز کیسے بنائی جاتی ہیں، عوام کو کیسے ساتھ لے کے چلا جاتا ہے. کہاں ہیں، کیا سوچ رہے ہیں؟ ہوش کے ناخن میں. یہ شاہی ہمیشہ نہیں رہے گی. تخت تے وقت نکی کرنا، اج تخت تے کل تختے تے.